Please subscribe and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल टेस्टी फूड विद साइमा। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ वो है हरा मसाला बिरयानी बनाने की रेसिपी। तो उसके लिए हमें जिन इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है उसमें मैंने 1 किलो चिकन लिया है, 4 बड़े साइज़ के प्याज हैं जिन्हें स्लाइस में काट लिया है, 750 ग्राम चावल हैं बासमती के, वो भिगो लिए हैं, लहसुन अदरक का पेस्ट है 2 टेबल स्पून, 1 प्याली दही है फेंटा हुआ, आधी से पौनी प्याली कुकिंग ऑयल है, 10 से 15 जो हैं वो आलू बुखारे हैं भीगे हुए, 1 अदद टमाटर है कटा हुआ, काली मिर्चें हैं और लौंगे हैं थोड़ी सी, 1 टेबल स्पून सफ़ेद ज़ीरा है, पेपरिका पाउडर है थोड़ा सा, 10 से 15 जो हैं वो गोल लाल मिर्चें हैं, 2 बादियान के फूल हैं, 2 से 3 टुकड़े हैं उसके दारचीनी के, 2 काली मिर्चें काली जो हैं वो इलायचियाँ हैं और 2 तेज़पात हैं, ये 1 जायफल का टुकड़ा है थोड़ा सा और थोड़ी सी जलवतरी है। पाउडर मसालों में 1 टेबल स्पून भर के नमक है, 1 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर है, आधी टीस्पून जो है वो हल्दी पाउडर है और 1 टेबल स्पून सूखा धनिया है। 2 गुटियाँ जो हैं ये पुदीने की हैं, इन्हें मैंने धो के इनके पत्ते उतार लिए हैं अच्छे से, और 1 गुट्टी जो है वो धनिए की है, इसे मैंने बारीक काट लिया है। 10 से 12 जो हैं वो हरी मिर्चें हैं कटी हुई, 2 अदद टमाटर हैं स्लाइस में कटे हुए और 2 लीमू हैं गार्निशिंग के लिए। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ली है, उसके अंदर कुकिंग ऑयल शामिल किया है। आप चाहें तो इसे घी में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे ऑयल यूज़ कर रही हूँ। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म होगा तो मैं इसके अंदर बारीक स्लाइस के अंदर कटी हुई प्याज जो है वो शामिल कर दूँगी। प्याज शामिल करने के बाद इसे 1 से 2 बार हिलाऊंगी और इसे गोल्डन ब्राउन करने तक। अब मैं इन प्याज़ों को ब्राउन करूंगी। दूसरी तरफ जो है वो हरा मसाला जो है वो पुदीना, हरा धनिया और हरी मिर्चें जो है वो मैं ग्राइंडर के अंदर डाल रही हूँ, ब्लेंडिंग जग के अंदर। दोनों चीज़ें डाल चुकी हैं। अब साथ ही इसमें मैंने हरी मिर्चें शामिल कर दी हैं कटी हुई। थोड़ा सा पानी शामिल करने के बाद इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी। दूसरी तरफ मेरा जो ड्राई मसाले थे वो मैं एक ग्राइंडर की डब्बी में डाल रही हूँ। अब मैं इसके अंदर जो मेरे खुश्क मसाले हैं वो सारे मैं एक ग्राइंडर की डब्बी के अंदर डाल रही हूँ। साथ ही साथ मेरे खड़े साबुत मसाले जो हैं वो मैं इसमें शामिल कर दूँगी। इनको अच्छे से मैंने ग्राइंड करना है। सिर्फ 1 दालचीनी का टुकड़ा जो है मैं बचा लिया है। थोड़ी सी जो जलवतरी है उसके पीस को तोड़ दूँगी और जायफल को भी छोटा किया हुआ है ताकि ये अच्छे से ग्राइंड हो जाएं। पाउडर मसाले जो हैं मेरे वो भी मैंने इसी में शामिल करने हैं। नमक, मिर्च, खुश्क धनिया पाउडर और हल्दी वो भी इसी में डाल दी हैं। छोटी इलायची भी 1 से 2 अदद मैंने शामिल कर दी है। अब मैं इसको ग्राइंड करूँगी ताकि मेरे पास फाइन पाउडर बन जाए। दूसरी तरफ मेरे प्याज ब्राउन हो चुके हैं। अब मैंने इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर दिया है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। लहसुन अदरक जो है इसकी महक ख़त्म करूँगी। दूसरी तरफ मैंने थोड़े से प्याज गार्निशिंग के लिए निकाल के रख लिए थे जब गोल्डन ब्राउन हुए थे। अब मैं इसको 5 से 7 मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करूँगी प्याज़ों के साथ। फिर मैं इसके अंदर जो कटा हुआ टमाटर रखा था मैंने उसको शामिल करूँगी। टमाटर शामिल करने के बाद इसको अच्छे से भून लूँगी। हल्की आंच के ऊपर इसको भूनूंगी। थोड़ा सा इसमें पानी शामिल करूंगी ताकि हमारा मसाला जो है वो जलेगा नहीं। अब मैं इसके अंदर जो मैंने हरा मसाला ग्राइंड करके रखा था उसको शामिल करूंगी। जैसे ही हमारा मसाला भुन जाता है तो 1 से 2 मिनट के अंदर मैं उसको शामिल कर दूंगी।
یہ ہرا مسالہ اس میں شامل ہو گیا ہے، اب اس کو اچھے سے بھون لوں گی۔ تھوڑا سا اس میں پانی شامل کر دیا اور اس کو بھون لوں گی۔ دوسری طرف میرے جو پاؤڈر مسالے تھے وہ گرائنڈ ہو گئے تھے، ان کو میں اس کے اندر شامل کر دوں گی تاکہ ہرا مسالہ اور پاؤڈر مسالے جو مکس ہو جائیں۔ اب اس کا آئل اوپر آنے تک اس کو میں پکاؤں گی۔ تھوڑا سا میں نے اس میں آدھا کپ جتنا پانی شامل کیا ہے، اس کو کور کر کے 5 سے 7 منٹ کے لیے چھوڑ دوں گی۔ تو دیکھیں جو ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے۔ اب میں اس کے اندر چکن شامل کروں گی۔ چکن شامل کرنے کے بعد اس کو اچھے سے بھون لوں گی۔ اب میں اس کے اندر اچھے سے چکن کو مکس کر رہی ہوں، ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر میں جو 1 پیالی دہی میں نے مکس کر کے پھینٹ کے رکھا تھا اس کو ہلکی آنچ کروں گی اور اس کو شامل کر دوں گی۔ اس کا کلر اور اس کی خوشبو جو ہے وہ دونوں ہی بہت اچھے آ رہے ہیں۔ اب میں اس کے اندر جو آلو بخارے میں نے بھگو کے رکھے ہوئے تھے 10 سے 15 وہ شامل کر دیے ہیں، اور اس کو میں ہلاتی رہوں گی وقفے وقفے سے۔ 2 عدد آلو میں نے لیے ہیں کیوبز میں کٹے ہوئے، یہ آپشنل ہیں، اگر آپ چاہیں تو ڈال لیں، اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو آپ سکپ بھی کر سکتے ہیں۔ آلو شامل کرنے کے بعد ان کو اچھے سے ہلاؤں گی۔ اور ان کو کوک ہونے تک انتظار کروں گی۔ اس میں نے آدھا کپ پانی شامل کر دیا ہے۔ اب اس کو کور کر کے 10 منٹ کے لیے ہلکی آنچ پہ چھوڑ دوں گی۔ دوسری طرف میری دیگچی کے اندر میں نے بادیان دال چینی کا ٹکڑا اور تیز پتے جو ہیں وہ توڑ کے ڈالے ہیں، اور 1 چمچ جو ہے وہ میں نمک کا شامل کروں گی تاکہ یہ پانی بوائل ہوئے تو اس کے اندر میں چاول ابال لوں گی۔ دوسری طرف میرا قورمہ جو ہے وہ 10 منٹ کے بعد اچھے سے ریڈی ہو چکا ہے، اس کا آئل بھی اوپر آ چکا ہے اور ہمارے آلو اور چکن اچھے سے ٹینڈر ہو چکے ہیں۔ ایک دیگچی لی ہے میں نے، اس اندر میں بوائل کیے ہوئے چاولوں کا پانی سٹین کرنے کے بعد چاولوں کی لیئر لگا رہی ہوں۔ چاولوں کی لیئر جو ہے وہ اچھے سے میں دیگچی کے اندر پھیلا لوں گی۔ پھر میں اس کے اوپر جو ہے کٹے ہوئے گول ٹماٹر کے سلائس تھے اس کی لیئر لگاؤں گی۔ اب میں اس کے اندر جو ہرا مسالہ چکن جو ہے وہ تیار ہوا تھا اس کو ڈال دوں گی، چکن کی ایک لیئر لگاؤں گی۔ جیسے ہی چکن کی لیئر اچھے سے لگ جائے گی تو اس کے اندر کٹے ہوئے لیموں جو ہے اس کی لیئر لگاؤں گی، اور تھوڑی سی ہری مرچیں جو ہیں کٹی ہوئی وہ ڈال دوں گی۔ پھر اس کے اوپر ایک چاولوں کی اور لیئر لگاؤں گی۔ جس سے چکن جو اچھی طرح سے کور ہو جائے گا۔ پھر اس کے اوپر گولڈن کیے ہوئے پیاز جو تھے وہ ڈال دوں گی۔ ساتھ ہی اس کے اندر میں یلو فوڈ کلر جو ہے 1 ٹیبل اسپون پانی کے اندر مکس کر کے رکھا تھا وہ ڈال دوں گی، اور اس کو کور کرنے کے بعد ہلکی آنچ کے اوپر 10 منٹ کے لیے میں اس کو دم پہ رکھوں گی۔ 10 منٹ کے بعد ہماری مزیدار قسم کی جو ہرا مسالہ بریانی ہے وہ تیار ہو چکی ہے۔ ہمارے چاول بالکل ریڈی ہیں۔ اب میں اسے ڈش آؤٹ کر کے آپ کو فائنل لک دکھاتی ہوں۔ اب تھوڑے سے گولڈن براؤن کیے ہوئے پیاز جو ہیں میں اوپر سے اس کے اوپر چھڑک دوں گی۔
تو دیکھیے ہرا مسالہ بریانی جو ہے وہ ریڈی ہو چکی ہے۔ اس کو دہی کے رائتے کے ساتھ سرو کریں، خود بھی کھائیں، مہمانوں کو بھی سرو کریں، بچوں کو بھی بنا کے دیں۔ اگر آپ کو میری ریسیپی اچھی لگی ہو تو پلیز اسے ٹرائی کریں، لائک اور شیئر کریں اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ میری ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو جو ہے وہ آپ کو ملتی رہے گی۔ تو ملتے ہیں کسی اچھی سی ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔